डिलीट कर टेंशन नहीं, वो दूसरा जगह पहुंच जाता है फिर आ जाता है वो। देख लें यूट्यूब पे चले जाएंगे आप, कोई बात नहीं ऐसे कर फोटो खींचे थे। حرك يا سيد، يلا يا عبد الرحمن، يلا حجي. يلا يا سيد يا سيد يا سيد حرك يا اخوان، حرك يا شيخ. انا تنهي. والله بيسمع.